नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिही करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख्वाब में फलों को देखना कैसा है? फलों की ताबीर मुख्तलिफ़ अंदाज से है, यानी अगर आपने फल को उसकी असली फॉर्म में और तरोताज़गी में देखा तो फिर ताबीर और है। अगर आपने गला सड़ा फल या उसकी कलर या किसी चीज़ में ख़राबी देखी तो इसकी ताबीर और है। एक बात याद रखें कि अगर आप किसी भी चीज़ को ख्वाब में उसकी असल फॉर्म में देखें तो उसकी ताबीर अच्छी होती है, लेकिन अगर आप उसी चीज़ को उसकी बुरी फॉर्म में देखें, ख्वाब कुछ देखें, तो उसकी ताबीर बुरी हुआ करती है। तो इसके लिए आप फिर हल यही है कि सदका करें और 2 नफल उससे निजात के लिए पढ़ें और जो है वो शैतान से जो है वो अल्लाह ताला की पनाह में आएँ। फलों को ख्वाब में देखने की ताबीर कुछ यूँ है कि अगर आपने अंगूर या अनार में से कोई फल देखा है तो अंगूर की ताबीर अलहदा है, अनार की ताबीर अलहदा है। अनार से मुतल्लिक मोबरीन कहते हैं कि इसकी ताबीर औरत भी होती है और जमाशुदा माल भी होता है। यानी अगर आपने मीठा अनार खाया और उसको जो है वो रेड आपने खाया, प्योर रेड खाया, तो इसका मतलब ये है कि आपको बहुत सा माल मिलेगा और या फिर जो शख्स कमा रहा है उसकी शादी होगी। या औरत अगर देखे वही फल तो उसको अच्छा मर्द मिलेगा या फिर उसको पैसा जो है ना वो मिलेगा। अंगूर जो हैं वो ख्वाब में देखने की ताबीर कुछ यूँ है कि अंगूर अगर आपने सब्ज़ रंग का देखा है तो वो अच्छा है, लेकिन अगर आपने काले रंग का, स्याह रंग का देखा है तो बुरा है। लेकिन अंगूर अगर आपने रेडिश देखा है तो वो उसकी ताबीर और है। ख्वाब में सब्ज़ अंगूर को देखने की ताबीर जो है वो माल होती है। इसके अलावा अगर आपने ख्वाब में देखा है कि स्याह अंगूर है तो स्याह अंगूर को देखने की ताबीर जो है वो बदकिस्मती या कोई चीज़ जो है ना वो बुरी आपके सामने आने वाली है, तो उससे जो है ना वो आप फ़ौरी तौर पे सदका खैरात करें। लेकिन अगर आप अंगूर देखते हैं कि वो मीठे हैं और आपने उनको खाया है तो इसकी ताबीर जो है वो अच्छी है, आपको कोई कामयाबी हासिल होगी। लेकिन अगर आप अंगूर में देखते हैं कि वो खट्टे हैं या आपने खाया तो आपको बिल्कुल उसका कोई जायका नहीं आया, तो इसका मतलब ये है कि आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा और जो भी आप हासिल करेंगे वो ख़ासी परेशानी के बाद हासिल करेंगे। सेब को ख्वाब में देखने की ताबीर ये है कि आदमी जो है वो जो हासिल करेगा या औरत जो हासिल करेगी, अगर औरत सेब खाती है या आदमी सेब खाता है दरख्त से उतार के, तो इसका मतलब ये है कि वो ख़ासी मेहनत उसको सारी ज़िंदगी रहेगी और उसका जो है ना वो मेहनत के बाद उसको कामयाबी हासिल होगी। तो अगर किसी ने थोड़ा सेब खाया है तो उसके मुताबिक उसको रिस्क मिलेगा और लेकिन काफ़ी मेहनत के बाद मिलेगा। इसी तरह अगर किसी ने अमरूद खाया है तो अमरूद अगर सरसब्ज़ है तो फिर तो माल हलाल पाएगा, और अगर अमरूद जर्द है तो बीमार होगा। अगर सुर्ख है और बेमज़ा है तो इसका मतलब ये है अगर सुर्ख है तो इसका मतलब ये है कि वो माल हलाल उसको मिलेगा, और अगर बेमज़ा है और या पीला है तो वो बीमार होगा। इसी तरह अगर जो है वो एक ताबीर अनार की ये भी है कि अगर ख्वाब में अनार मीठा खाएं तो जितने उसके अंदर दाने हैं उस हिसाब से उसको रिस्क मिलेगा, या उसको जो है उसका कारोबार उसी हिसाब से उसको जो है ना वो आमदनी देगा। अंजीर खाने की ताबीर जो है वो अच्छी नहीं होती है, लेकिन ये है कि जमा शुदा माल की है, ख्वाह ये जो है ना वो रिज़्क़ हलाल नहीं बल्कि उसको रिज़्क़ हराम कहा जाता है। लेकिन जमा शुदा माल में 2 किस्में हैं। अगर उसने अंजीर को मीठा पाया है तो फिर तो
وہ جو ہے اس میں اس کو پھل کے حساب سے اس کو کامیابی حاصل ہوگی۔ لیکن انجیر اگر بے مزہ ہے اور جو ہے وہ کھٹی ہے یا اس کا کوئی ٹیسٹ نہیں ہے، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو پریشانی اور پشیمانی کا سامنا کرنا پڑے گا، بلکہ وہ بیمار ہو جائے گا۔ کیلا دیکھنے کی تعبیر یہ ہے کہ اس کو مال ملے گا۔ کیلا خواہ پیلا ہو اور خواہ سبز ہو، دونوں کی صورتوں میں اس کو اچھا مال حلال ملے گا۔ لیکن گلا سڑا کیلا اس کے الٹ تعبیر ہے۔ بعض اوقات انگوروں کی تعبیر معبرین جو کالے انگور ہیں اس سے بھی دیتے ہیں کہ اس کو جیل ہو جائے گی اور اس کو کوڑے پڑیں گے۔ ترنج کو خواب میں دیکھنے کی تعبیر پاکیزہ مال ہے اور اولاد ہے، نیک اولاد سے تعبیر دی جاتی ہے کہ ترنج جو ہے وہ استعمال کریں، جتنی ترنج کھائیں گے اتنی ہی اس کے بچے جو ہے نا وہ پاکیزہ اور اچھے نیک اولاد ہوگی۔ اسی طرح خواب میں خوبانی، امرود، سیب، زعفران اور دوسرے میووں کو دیکھنے کی تعبیر جو ہے نا وہ انسان کے لیے اچھی ہے، لیکن اگر وہی تعبیر جو ہے وہ غلط بھی ہو سکتی ہے، بیماری کی دلیل بھی ہو سکتی ہے اگر اس کا ذائقہ اچھا نہ ہو۔ ہرے تربوز کو دیکھنے کی تعبیر یعنی گرین، اگر واٹر میلن دیکھا ہے تو اس کی تعبیر رزق ہے اور اچھا رزق ہے۔ لیکن اگر وہی تربوز آپ نے پیلا یا کھٹا یا اس طرح سے کھایا تو وہ بیماری کی علامت ہے۔ تو جیسے شروع میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پھل کی تعبیریں اکثر اوقات ان کے کھٹاس، مٹھاس اور ان کے فریش ہونے اور ان کے گلے سڑے ہونے سے متعلق ہوتی ہیں کہ اگر ایک چیز اگر آپ نے اچھی فریش دیکھی ہے اور زیادہ مقدار میں دیکھی ہے تو وہ آپ کو اسی حساب سے مال ملے گا، کامیابی ملے گی اور کوئی جاب مل سکتی ہے، کوئی کام آپ کا رکا ہوا وہ ہو سکتا ہے، کوئی پریشانی آپ کی حل ہو سکتی ہے۔ تو پھل دیکھنے کی تعبیروں میں یہ ساری باتیں آتی ہیں کہ اگر تو آپ نے پھل کو اچھا دیکھا ہے، زیادہ مقدار میں دیکھا ہے تو پھر آپ کو آنے والے وقت میں کامیابی ملے گی۔ اس کے علاوہ اخروٹ اگر آپ دیکھتے ہیں تو اخروٹ کی تعبیر معبر تو یہ بتاتے ہیں کہ آپ کی لڑائی ہوگی کسی سے، اور اگر رزق بھی ملے گا تو محنت اور تکلیف سے حاصل ہوگا۔ لیکن بادام کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ جی بادام اور پستے وغیرہ جو ہے نا وہ پوشیدہ مال ہے، کہ آپ کو کوئی پوشیدہ مال یا کوئی رکھا ہوا کسی کا یا کوئی جائیداد یا کچھ ایسی چیز آپ کے ہاتھ لگے گی۔ جس نے بادام دیکھے یا پستہ دیکھا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو اپنے کسی خاندان کے کسی فرد سے مال حاصل ہوگا۔ یہ تمام تعبیریں اس بات کی علامت ہیں کہ آپ کو دو باتوں کا خیال رکھنا ہے کہ آپ نے خواب کیسے دیکھا، کس صورت میں دیکھا اور کس ٹائم پہ دیکھا، اور جس ٹائم پہ بھی دیکھا اس کے مطابق تعبیر اس کی وارد ہوگی۔ اگر آپ نے رات کے پہلے حصے میں دیکھا تو کافی سالوں کے بعد ہوگی، اور اگر دوسرے حصے میں دیکھا تو کچھ مہینوں یا سال میں ہوگی پوری، اور اگر آپ نے اس سے پہلے دیکھا، فجر سے پہلے دیکھا تو کچھ دنوں یا مہینے، 2 مہینے میں ہوگی، یا اگر آپ نے چاش کے وقت دیکھا تو بھی اسی طرح دلیل ہے کہ وہ کچھ عرصے تک آپ کی پوری ہوگی۔ اس کے بارے میں معبرین یہ نہیں کہتے کہ وہ سال یا مہینے، بلکہ وہ کہتے ہیں کہ کچھ عرصہ بھی ہو سکتا ہے، جلدی بھی ہو سکتی ہے یا تھوڑا لیٹ بھی ہو سکتی ہے۔ جزاک اللہ خیر۔